आपके मरने के फौरन बाद क्या होगा? सबसे पहले कौन रोएगा और कब तक? आपका घर और जायदाद किसकी हो जाएगी? बैंक बैलेंस, जेवर और माल कहां जाएगा? क्या औलाद आपको याद रखेगी या भूल जाएगी? सोशल मीडिया अकाउंट्स का क्या होगा? आपके दोस्त कितने दिन साथ देंगे? कब्र की पहली रात में क्या पेश आएगा? नेक आमाल साथ जाएंगे या सिर्फ नाम? क्या आपकी कमी वाकई महसूस की जाएगी? सोचिए, अगर आज रात आप सोएं और सुबह न उठें तो क्या होगा? कमरे की लाइट वैसी ही चल रही होगी, मोबाइल बेड के पास पड़ा होगा, लेकिन आप नहीं होंगे। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इस हकीकत की जिससे कोई नहीं बच सकता। आखिर तक हमारे साथ रहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपके जहन के तकरीबन तमाम सवालों के जवाब मिलेंगे, मुख्तसर वक्त में लेकिन मुकम्मल तफसील के साथ। मरने के फौरन बाद क्या होगा? सबसे पहले घर वालों को एहसास होगा कि कुछ गड़बड़ है। आवाज दी जाएगी, दरवाजा खटखटाया जाएगा, फिर अचानक एक चीख। कुछ ही देर में घर लोगों से भर जाएगा, मगर आप खामोश होंगे। सबसे पहले कौन रोएगा? माँ हो तो सबसे ज्यादा रोएगी, बीवी हो तो सिसक सिसक कर रोएगी, औलाद छोटी हो तो समझ नहीं पाएगी। लेकिन याद रखें, आंखों के आंसू चंद दिन के मेहमान होते हैं, जिंदगी रुकती नहीं। जायदाद का क्या होगा? जिस घर के लिए आपने सारी उम्र मेहनत की, वो चंद दिन बाद वरासत में तकसीम होगा। इस्लामी शरीयत के मुताबिक हिस्से लगेंगे, बहस होगी, मुमकिन है झगड़ा भी हो। कुछ लोग कहेंगे अब्बा ने ये मेरे लिए खरीदा था, कुछ कहेंगे ये मेरा हक है, और आप कब्र में होंगे। बैंक बैलेंस और माल कहां जाएगा? आपका बैंक अकाउंट फ्रीज होगा, कागजात निकलेंगे, नॉमिनी चेक करेगा। जो माल आपने जमा किया वो आपके साथ नहीं जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान कहता है मेरा माल, हालांकि उसका माल वो है जो उसने खा लिया, पहन लिया या सदका कर दिया। औलाद आपको याद रखेगी। शुरू के दिनों में रोज जिक्र होगा, हर महफिल में आपका नाम आएगा। फिर हफ्ते गुजरेंगे, फिर महीने, फिर साल। जिंदगी मसरूफ कर देगी, दुआएं कम होती जाएंगी, सिवाय इसके कि आपने नेक तरबियत छोड़ी हो। सोशल मीडिया का क्या होगा? आपका व्हाट्सएप लास्ट सीन हमेशा के लिए वहीं रुक जाएगा। फेसबुक पर लोग लिखेंगे RIP। चंद दिन बाद नई पोस्ट्स आ जाएंगी, लोग आगे बढ़ जाएंगे। डिजिटल दुनिया में भी यादें आर्जी हैं। दोस्त कितने दिन साथ देंगे? तदफीन तक सब साथ होंगे। तीसरे दिन भी आएंगे, 40वें तक भी कुछ लोग रहेंगे, फिर सब अपनी जिंदगियों में वापस। आपके बगैर दुनिया चलती रहेगी। कब्र की पहली रात, सबसे अहम लम्हा, अंधेरा, खामोशी और सवाल। ये वो वक्त है जहां ना बीवी साथ होगी, ना दोस्त, सिर्फ आमाल। अगर नमाजें थीं, रोशनी होगी। अगर सदका था, सुकून होगा। अगर जुल्म था, हिसाब होगा। क्या साथ जाएगा? ना गाड़ी, ना बंगला, ना शोहरत। साथ जाएगा तो नमाज, रोजा, सदका, नेकी, अच्छा अखलाक, किसी का दिल न तोड़ना। क्या आपकी कमी महसूस होगी? हाँ होगी, लेकिन वक्ती। असल सवाल ये नहीं कि लोग कितने दिन रोएंगे, असल सवाल ये है कि अल्लाह के सामने आपका मुकाम क्या होगा। सोचिए, अगर आज आपको बताया जाए कि सिर्फ 24 घंटे बाकी हैं, तो आप क्या बदलेंगे? नमाजें शुरू करेंगे? किसी से माफी मांगेंगे? हराम छोड़ देंगे? सदका करेंगे? तो फिर आज ही क्यों नहीं? मौत अचानक आती है, तैयारी वक्त पर नहीं, पहले से करनी होती है। नाजरीन, जिंदगी आर्जी है, असल घर आखिरत है। जायदाद वो बनाएं जो कब्र में काम आए, औलाद को नेकी सिखाएं, माल को सदक़े में लगाएं, दिल साफ रखें, क्योंकि जब आप चले जाएंगे तो सिर्फ किरदार बाकी रहेगा। जंगे सिफ़ैन से वापसी पर
حضرت علی علیہ السلام ایک قبرستان کے قریب رکے۔ آپ نے قبروں کی طرف رخ کیا اور ایسا خطاب فرمایا جس سے دل کانپ اٹھے۔ حضرت علی علیہ السلام کا قبرستان والوں سے خطاب۔ آپ نے فرمایا، اے قبرستان والوں، اے ویران گھروں کے مکینوں، اے مٹی میں سو جانے والوں، تمہاری خبریں تو یہ ہیں کہ تمہارے گھروں میں دوسرے لوگ آباد ہو گئے، تمہاری بیویاں نکاح میں دے دی گئیں، تمہارا مال تقسیم ہو چکا۔ یہ ہماری خبریں ہیں، اب تم اپنی خبر سناؤ۔ پھر آپ کچھ دیر خاموش رہے اور فرمایا، اگر انہیں بولنے کی اجازت دی جاتی تو وہ کہتے، سب سے بہترین زادِ راہ تقویٰ ہے۔ سوچئے ناظرین، جن گھروں کے مالک وہ تھے آج وہ خود مٹی کے نیچے ہیں، جن کے پاس طاقت تھی آج خاموش ہیں، جن کے پاس اختیار تھا آج محتاج ہیں اپنے اعمال کے۔ حضرت علی علیہ السلام کا یہ جملہ ہر زندہ انسان کے لیے پیغام ہے۔ آج تم عمل کر سکتے ہو، کل تم سے حساب لیا جائے گا۔ آج تمہارے پاس وقت ہے، کل صرف نتیجہ ہوگا۔ ناظرین، یاد رکھیے، جو مال آپ کے پاس ہے وہ صرف آپ کا نہیں ہے، یہ اللہ کی امانت ہے۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ مال میں دوسروں کا بھی حق ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو نوازا ہے تو اس میں کئی حصے دار شامل ہیں، رشتہ دار، یتیم، مسکین، سائل، غریب ہمسائے، زکوٰۃ کا حق، خمس کا حق، حج کا فرض، بہنوں اور وارثوں کے شرعی حصے۔ اگر ہم صرف اپنے لیے جمع کرتے رہیں تو یاد رکھیں وہی مال کل ہمارے خلاف گواہی دے گا۔ مال کی حقیقت۔ ہم کہتے ہیں میرا گھر، میری زمین، میرا پلاٹ، مگر جب ہم چلے جاتے ہیں تو سب کچھ دوسروں کا ہو جاتا ہے۔ اصل گھر وہ نہیں جو دنیا میں شاندار بنے، اصل گھر وہ ہے جو قبر کے بعد آباد ہو۔ دنیا کا محل یا آخرت کا گھر؟ آپ لاکھوں لگا کر بنگلہ بنا سکتے ہیں، لیکن وہ چند سال کا ہے۔ اگر آپ کسی یتیم کا سہارا بن جائیں، کسی غریب کی بیٹی کی شادی کرا دیں، کسی پیاسے کو پانی پلا دیں، کسی بیمار کا علاج کرا دیں، تو آپ آخرت میں محل بنا رہے ہیں۔ وہ محل ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ سوچئے، کل جب آپ قبر میں ہوں گے تو آپ یہ نہیں پوچھیں گے کہ میرا گھر کتنا بڑا تھا، آپ یہ پوچھیں گے میں نے اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے کتنا واپس اللہ کی راہ میں دیا۔ ناظرین، آج سے نیت کریں، زکوٰۃ وقت پر دیں گے، خمس ادا کریں گے، رشتہ داروں کا خیال رکھیں گے، بہنوں کے شرعی حصے نہیں دبائیں گے، مال کو آخرت کے لیے استعمال کریں گے۔ دنیا میں عارضی گھر نہیں، آخرت میں مستقل گھر بنائیں۔ اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے، آپ کے رزق میں برکت دے، آپ کی محنت کو قبول فرمائے۔ اللہ آپ کو دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائے، آپ کے والدین پر رحم فرمائے، آپ کی نسلوں کو نیک اور صالح بنائے۔ جزاکم اللہ خیرن۔ ناظرین، اگر آج ہم قبرستان والوں کی جگہ ہوتے تو کیا جواب دیتے؟ کامنٹ میں لکھیں، میں اپنی اصلاح آج سے شروع کرتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہم اسی طرح کی بیدار کرنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو لگی ہے تو ابھی کامنٹ میں لکھیں، میں اپنی آخرت کی تیاری شروع کر رہا ہوں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ کسی اور کی بھی آنکھ کھل جائے۔ ناظرین، آخر تک ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ اسی طرح کی حقیقت پر مبنی ایمان تازہ کرنے والی ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔